बड़ा ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਕਬਰਸਤਾਨ ਦਾ ਵੀ ਮੌਲਾ ਪੰਜ ਤਿੰਨ ਪਾਕ ਕਰਮ ਕਰਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕਰਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਵੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਪੈਸੇ ਲਾਏ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਤਾਮਨ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਂਝ ਨਾਲ ਨਾਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ अच्छा काम करे ਉਹਦੀ। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे और सर्दी का मौसम है तो सर्दी को एंजॉय कर रहे होंगे। आज से तकरीबन 4-5 साल पहले की बात है कि मैं और हमारे समर भाई हम यहाँ कब्रिस्तान में आया करते थे और यहाँ पे बैठा करते थे और बड़े परेशान होते थे क्योंकि इस कब्रिस्तान के गिर्द बाउंड्री नहीं थी। तो एक बड़ा मसला ये था कि चूँकि हमारा गांव है, आप सब जानते हैं, तो जानवर जो थे वो आ जाते थे और उससे कब्रों की बड़ी बेहरमती होती थी। बाज़ औक़ात तो ऐसे ऐसे जानवर आ जाते थे कि जो मतलब जैसे कुत्ता वगैरह, तो वो फिर बड़ी बेहरमती होती थी। बड़ा उनको रोकने की भी कोशिश करते थे। हमने बड़ी कोशिश की यहाँ पे कुछ चले पौधे शौधे हो जाएं और ये एक ग्रीनरी हो जाए और बड़ा खूबसूरत सा माहौल बने, लेकिन वो भी सारा ख़राब हो रहा था। तो हम बड़े परेशान रहते थे और सोचते रहते थे कि आखिर क्या ऐसा मुमकिन हो पाएगा हमारी ज़िंदगी में कि ये जो है इसकी कब्रिस्तान की चार दीवारी बन जाए। चूँकि ये जगह बहुत बड़ी थी और इसकी बाउंड्री बनाने के लिए रकम जो थी वो बहुत ज़्यादा दरकार थी, तो ये एक बहुत बड़ा मसला था और हमें नहीं समझ आ रही थी कि हम ऐसा क्या करें कि जिससे ये सारा सिलसिला मुकम्मल हो जाए। कुछ लोगों से भी बात करते थे, लेकिन जिससे बात करते थे मामला यहीं पे अटक जाता था कि ये चूँकि एक बड़ा प्रोजेक्ट है, इसके लिए ज़्यादा रकम चाहिए, तो इतनी बड़ी रकम हम किस तरह मैनेज कर पाएंगे। तो ये थोड़ा थोड़ा करके सिलसिला चलता रहा। हम बातें करते रहे, यहाँ बैठ के दुआएं भी करते थे, इल्तिजाएं भी करते थे कि या अल्लाह कुछ ऐसा माहौल बन जाए कि हमारे गांव का जो कब्रिस्तान है वो सेफ़ हो जाए। तो फिर अल्लाह ने एक दिन वो हमारी दुआ सुन लीजिए। बसर हो इधर काबा, उधर काबे का काबा, इधर का। फिर अल्लाह ताला ने जी हमारी दुआ सुन ली। अल्हम्दुलिल्लाह वो वक़्त आ गया कि हमारे अंकल सैयद ग़ुलाम अब्बास और उनके बेटे हमारे भाई सैयद हसन अब्बास जो कि इटली में हैं, उन्होंने ये हामी भर ली कि वो इंशाअल्लाह इस कब्रिस्तान की चार दीवारी की तामीर करवाएंगे और ये बेड़ा उठा के वो समझें कि एक तरह से अपने सर पे ये बोझ लेके घर से निकले। फिर वो बाकायदा जब इसका आगाज़ हुआ तो सबसे पहले मरहला आया कि इस कब्रिस्तान की पैमाइश होनी चाहिए, ये कितना रकबा है, वो सारी पैमाइश हुई। तो इब्तदा में कुछ ये इबहाम भी पाए जाते थे कि शायद कब्रिस्तान की ज़मीन इर्द गिर्द की ज़मीनों में शामिल हो चुकी है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं था जी, वो बिल्कुल क्लियर आया। तो उसके बाद अगला मरहला ये था कि कब्रिस्तान चूँकि हमारी जो जगह थी वो अब आहिस्ता आहिस्ता कम पड़ती जा रही थी, तो ये ज़रूरी था कि तामीर से पहले कब्रिस्तान की ये जो चार दीवारी है इसको बनाने से पहले जो इसके गिर्द जिन लोगों की ज़मीनें हैं उनसे रब्ता किया जाए और उनसे गुजारिश की जाए कि अगर वो मेहरबानी करें और थोड़ा सा तामन फरमाएँ तो कुछ ज़मीन जो है वो इसके साथ शामिल कर ली जाए। अब मसला ये था कि हमारे गांव का कि किसी की भी कोई बहुत ज़्यादा ज़मीन नहीं है, सब की थोड़ी थोड़ी ज़मीनें हैं, तो ये मुमकिन नहीं था कि किसी एक बंदे से ही सारी ज़मीन लेके इसमें कंक्लूड कर दी जाती। तो मैं समझता हूँ कि ये अंकल अब्बास की बड़ी एक हिम्मत है कि वो बाकायदा उन तमाम लोगों के घरों में गए हैं जिन लोगों की ज़मीन कब्रिस्तान से मिलती थी, मुल्हिक थी, तो वो उनके घरों में जाके उन्होंने दरख्वास्त की, रिक्वेस्ट की कि अगर वो अपनी ज़मीन का कुछ हिस्सा थोड़ा सा शामिल करना चाहें तो वो कब्रिस्तान में शामिल कर दें, ताकि ये एक नेकी का काम भी है और इससे हमारा जो कब्रिस्तान है उसकी जगह में भी कुछ इजाफा हो जाएगा। तो इस वक्त जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ, इस जगह पे इस तरफ आपको कैमरामैन दिखाएंगे, ये जगह आप बिल्कुल देख सकते हैं, आपको महसूस हो रहा होगा कि ये ताज़ा शामिल की गई जगह है। ये जगह इस तरफ हमारे भाई हैं सैयद तलत अब्बास, मैं समझता हूँ कि ये उनका बहुत बड़ा कारनामा है। और उन्होंने अंकल अब्बास से जब मिले उनसे तो उनसे कहा कि आप कब्रिस्तान के लिए जगह दें, तो उन्होंने बहुत बड़े पन का मुजाहरा करते हुए उन्होंने कहा जी हम वहाँ जाएंगे ही नहीं, आप जाएं और अपनी मर्ज़ी से जहाँ पे जाके आप कब्रिस्तान की दीवार बनाना चाहते हैं वहाँ पे बना लें, हमें कोई इतराज़ नहीं होगा, आप जितनी जगह शामिल करना चाहते हैं कर लें। तो ये माशाल्लाह काफ़ी जगह उन्होंने दी, क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं ये एक कोने से लेके कब्रिस्तान के बिल्कुल दूसरे कोने तक सारी ज़मीन उनकी थी, तो एंड तक वहाँ से लेके यहाँ तक एंड तक वो सारी ज़मीन उन्होंने दी है।
उधर काबे का काबा बतावा तेरा सजदा किधर हो बतावा। इस तरफ दूसरी तरफ यहाँ जिस वक्त मैं खड़ा हूँ ये एक आपको नज़र आ रहा होगा, यहाँ पे ये जगह जो है ये जगह भी कब्रिस्तान का हिस्सा उस वक्त नहीं थी जब कब्रिस्तान की असल जो ज़मीन है, बल्कि ये जगह जो है ये हमारे हैदर भाई, जिनको आप बड़े अच्छे से जानते हैं, जिनकी वीडियोस आप देखते हैं पसंद करते हैं, ये हैदर भाई की दादो हैं। हम उनको प्यार से आपा अनवर कहते हैं। आपा अनवर और उनके बेटे सैयद फ़रख अब्बास। तो ये हिस्सा जिस जगह पे इस वक्त मैं खड़ा हूँ, ये जगह जो है ये आपा अनवर और उनके बेटे सैयद फ़रख अब्बास ने कब्रिस्तान को डोनेट की। और यहाँ पे इस वक्त जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ये कब्रिस्तान का वो हिस्सा है जहाँ पे ये ज़मीन मुल्हिक थी कब्रिस्तान की सैयद कमर अब्बास और सैयद नैयर अब्बास, दो भाई हैं जी हमारे, उनकी ज़मीन के साथ। तो यहाँ पे ये हिस्सा जिस जगह पे मैं खड़ा हूँ ये हिस्सा वो हिस्सा है जो उन्होंने डोनेट किया और अब ये अल्हम्दुलिल्लाह कब्रिस्तान का हिस्सा बन चुका है। चूँकि कब्रिस्तान की जगह जो थी वो आहिस्ता आहिस्ता कम पड़ती जा रही थी और ज़ाहिर है कब्रिस्तान, मस्जिद या इस तरह की जो जगह होती हैं कम्युनिटी सेंटर्स, उनके लिए प्लानिंग अगले 50-100 साल तक के लिए करनी पड़ती है। तो ये बड़ा मसला था, हमें एक लंबे अरसे के लिए प्लानिंग करना थी। तो उसके लिए फिर अब्बास अंकल जो हैं वो घर घर जा रहे थे और लोगों से गुजारिश कर रहे थे। तो मैं समझता हूँ इस काजियाँ के इन लोगों की तारीफ़ भी यहाँ पे करनी चाहिए कि अब्बास भाई जिस घर में भी गए हैं उनने उनके साथ बड़ा अच्छा तावन किया है और अल्हम्दुलिल्लाह उससे हमें बड़ा फ़ायदा हुआ है। ये एक बड़ा टुकड़ा आपको नज़र आ रहा होगा ज़मीन का, ये अगर चार दीवारी यहाँ से लेके उस तरफ जाके तो फिर वापस मुड़ के आई है। ये एक काफ़ी बड़ा टुकड़ा है ज़मीन का जो कब्रिस्तान में शामिल हुआ। ये ज़मीन थी जी हमारे अंकल हैं नसीर शाह साहब, उनके पास ज़मीन थी, तो उन्होंने ये अपनी ज़मीन जो है ये कब्रिस्तान को डोनेट की। इस तरफ साथ में ये जो आपको नज़र आ रहा है इस तरफ कुछ हिस्सा ज़मीन का, ये जो है ये ज़मीन थी हमारे भाई हैं शाह हुसैन, उनकी ये हिस्सा उन्होंने कब्रिस्तान में डोनेट किया। तो इन सारे हिस्सों को मिला के अभी आगे भी मैं उस तरफ जाता हूँ तो आपको मज़ीद बताता हूँ। ये सारे हिस्से मिला के अल्हम्दुलिल्लाह अब कब्रिस्तान की ज़मीन पहले से काफ़ी बड़ी भी हो गई है और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें वसअत आ गई है। मेरे सामने इस वक्त जी कब्रिस्तान है और ख़ूबसूरत सा दरबार है बाबा जी करम शाह साहब का, जो कि इस गांव के बानी हैं, जिनकी वजह से इस गांव का नाम काजी करम शाह है। ये सामने उनका दरबार है और मेरी बैक साइड पे उनके दरबार के बिल्कुल सामने ये ज़मीन का एक बड़ा किता है, बड़ा टुकड़ा है जो मलकियत है हमारे गांव के, हमारे एक अंकल हैं मोहतरम सैयद ज़ाकिर हुसैन शाह, उनकी मलकियत था ये। और उन्होंने काफ़ी अरसे से ये अनाउंस कर रखा था, चूँकि हमारे गांव का एक और मसला था कि यहाँ पे जनाजा गाह नहीं थी। जब किसी बंदे का इंतकाल हो जाता था उसके जनाजा पढ़ने के लिए कोई ख़ास जगह मुख्तस नहीं थी, कभी किसी जगह पे कभी किसी जगह पे जनाजा होता था और ये एक बड़ा मसला था हमारे लिए। एक जनाजा गाह का होना बड़ा ज़रूरी था, इसके लिए बड़े अरसे से गुफ्तगू होती थी आपस में, लेकिन वो कभी भी किसी तकमील तक नहीं पहुँच सकी। तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ा एरिया है। जब इसकी चार दीवारी बन रही थी तो अब्बास भाई ने उनसे बात की कि आप कहते रहते हैं तो अगर आप कहें तो हम इसको कब्रिस्तान में शामिल कर लें। उन्होंने इसका बड़ी खुशी इजहार किया और मैं समझता हूँ उनका शुक्रिया अदा किया जाना चाहिए कि ये एक बहुत बड़ा हिस्सा है जो सैयद ज़ाकिर शाह फैमिली ने पूरी ने मिल के डोनेट किया। ये हिस्सा अब इंशाल्लाह कब्रिस्तान में शामिल हो चुका है और जैसे ही मज़ीद हमारे पास फ़ंड्स अवेलेबल होंगे तो यहाँ पे इसकी तामीर करके इसको जनाज़ेगाह की शक्ल दे दी जाएगी। ये जनाज़ेगाह के लिए एक बड़ी जगह है जो हमें दान की गई है सैयद ज़ाकिर शाह फैमिली की तरफ से। एक और बड़ा मसला जो हमें दरपेश था वो ये था कि यहाँ तक कब्रिस्तान की बाउंड्री थी और यहाँ तक ही अब कब्रें बनते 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 पहुँच आई हैं और फिर बिल्कुल भी जगह नहीं थी। अब जब किसी नई मैयत को लेके आना पड़ता था तो हमें यहाँ से कब्रों के ऊपर से बीच बचा से गुजर के जाना पड़ता था, क्योंकि शायद हमारे बड़े बुज़ुर्गों ने इस तरफ इतना ज़्यादा तवज्जो नहीं दी थी और इसमें रास्ते नहीं रखे गए थे। तो बड़ा मसला था कि अब इसमें नहीं था, कोई रास्ता नहीं बचा था। तो इसके लिए, इस मसले के हल के लिए हमारे अंकल अब्बास जो हैं वो पहुँचे सैयद आबद अली शाह, हमारे भाई हैं, उनके घर, क्योंकि ये साथ में जो ज़मीन लगती है ये उन्हीं की ज़मीन थी और ये क्योंकि सड़क पे ज़मीन है, बरलब सड़क है, तो ये काफ़ी महंगी ज़मीन थी। लेकिन मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आबद भाई का कि वो एक लम्हे के लिए भी नहीं झिझके और उन्होंने ज़मीन का ये हिस्सा कब्रिस्तान को डोनेट किया, जिसकी वजह से हम ये रास्ता बनाने में अब अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब हुए हैं। इंशाल्लाह अगर मज़ीद फंडिंग्स आएंगी तो ये रास्ता पक्का हो जाएगा। बड़ा खूबसूरत सा गेट भी इस पे लग गया है। तो ये ज़मीन जो है ये आबद भाई ने डोनेट की।
زندگانی یوں بسر ہو، ادھر کعبہ ادھر کعبے کا کعبہ۔ اس وقت موجود ہوں میں ہمارے جو بزرگ ہیں بابا جی کرم شاہ، جن کے نام پہ اس گاؤں کا نام غازی کرم شاہ ہے، ان کے دربار پر۔ تو یہاں پہ بھی ابھی پچھلے کچھ دنوں کے اندر ابھی بھی اس پہ کام چل رہا ہے، یہاں پہ بھی کافی کام کروایا گیا ہے۔ بتاوائز تیرا سجدہ کدھر ہو، بتاوائز تیرا سجدہ کدھر ہو، ثنا خوانی نبی کی عمر بھر ہو، دعا ہے زندگانی۔ اس کے کچھ گلاس فٹنگز، اور ابھی اگر آپ نے اس کی پچھلی ویڈیوز دیکھی ہوں گی تو یہ جو ٹائلنگ کا کام ہے یہ اس میں نہیں تھا، یہ بھی نیا کروایا گیا ہے، اور اس میں گلاس فٹنگز کروائی گئی ہیں، اور اس کی دیواروں کو بڑا خوبصورت کیا گیا ہے، پینٹ کیا گیا ہے دوبارہ سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بابا جی کی مہربانی ہے، ان کا احسان اور نیکی ہے کہ ہم ان کی بستی میں رہ رہے ہیں، اور یہ اپنی زمین ہمیں دے کے گئے، اور آج ان کی نسل یہاں پہ آباد ہے، تو یقیناً ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے ان کا۔ بتاوائز تیرا سجدہ کدھر ہو، بتاوائز تیرا سجدہ کدھر ہو، ثنا خوانی نبی کی عمر بھر ہو، دعا ہے زندگانی۔ گزشتہ ویڈیوز میں ہم نے آپ سے یہ بڑی دفعہ وعدہ کیا کہ ہم قبرستان میں بہت زیادہ انشاءاللہ صفائی کروائیں گے اور اس کو خوبصورت بنائیں گے، تو آپ سوچتے ہوں گے کہ شاید ہم صرف وعدہ کرتے ہیں اور اس کو پورا نہیں کرتے، تو ہم نے یہ کوشش کی، میں نے اور حیدر بھائی نے اس سے پہلے بڑی دفعہ یہ کوشش کی تھی کہ اس قبرستان کی صفائی بھی کروائی، اس میں بہت زیادہ خوبصورت قسم کے پودے بھی لگائے، جس کی شاید کچھ مثالیں ابھی آپ کو قبرستان کے اندر نظر بھی آئیں گی، لیکن مسئلہ وہی یہی تھا کہ چونکہ ہمارے قبرستان کی چار دیواری نہیں تھی، جس کی وجہ سے جانور قبرستان میں گھس آتے تھے، اور وہ پودے نہ صرف کھا جاتے تھے بلکہ توڑ جاتے تھے، یہاں تک کہ رات کو جنگلی جانور، یہاں پہ پورکیوپائنس بہت زیادہ ہوتی ہیں، ہمارے ہاں اردو میں اس کو سے کہتے ہیں، پتہ نہیں وہاں آپ کے ہاں آپ کے علاقے میں اس کو کیا کہتے ہیں، اس کے لمبے لمبے خار کانٹے ہوتے ہیں اس کے جسم پر، پورکیوپائن اس کو انگلش میں کہتے ہیں، وہ اس علاقے میں بہت زیادہ پائی جاتی ہے، تو اس کا کام ہی ہے جی آ کے پودے کاٹ جانا، تو وہ آتی تھی اور پودے کاٹ جاتی تھی، اور ہمارے پاس کوئی اس کی حفاظت کے لیے کوئی انتظام نہیں تھا، کوئی ایسا سلسلہ نہیں تھا کہ ہم ان پودوں کو بچا سکیں۔ بڑی دفعہ کوشش کی گئی، بہت زیادہ پودے لگائے گئے، میں نے خود اپنے ہاتھوں سے اس قبرستان کے اندر تقریباً 4000 سے زیادہ پودے پلانٹ کیے، لیکن ان میں سے اب صرف چند شاید بچے ہیں، زیادہ تر پودے جو ہیں وہ نقصان کا شکار ہو گئے، تو اس کے لیے بڑا ضروری تھا کہ اس قبرستان کے ارد گرد ایک ایسی چار دیواری ہو جس سے اس کی حفاظت ہو، اس کے بعد اس کی صفائی اور کی جائے، اور اس کے اندر اگر پودے لگائے جائیں تو پھر اس قبرستان کا ایک خوبصورت منظر بنتا تھا جو آپ کو دکھایا جا سکتا تھا۔ تو چونکہ مسلسل نقصان ہو رہا تھا اور ہمیں ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ حاصل نہیں ہو رہا تھا، اس لیے ہم اس کی ویڈیو بنا کے آپ تک نہیں لے کے آ پا رہے تھے۔ اب چونکہ الحمدللہ یہ سلسلہ پورا ہو گیا، اور اب ہم آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس قبرستان کے ارد گرد چار دیواری موجود ہے، تو ہم نے اس سے اگلا سٹیپ الحمدللہ لے لیا ہے۔ آپ ابھی ویڈیو میں دیکھیں گے انشاءاللہ کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اب اس قبرستان کی صفائی کا آغاز ہو گیا، اس کا بھی ٹھیکہ دیا جا چکا ہے، اور اب اس پورے قبرستان کو صاف کیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد انشاءاللہ ابھی تو جنوری کا مہینہ ہے، فیبروری کے اینڈ پہ جا کے جیسے ہی شجرکاری کا آغاز ہوگا اور پودوں کا موسم آئے گا، تو انشاءاللہ یہاں پہ آپ دیکھیں گے کہ ہم انشاءاللہ بہت خوبصورت پودے بھی لگائیں گے، اور انشاءاللہ اس کی ویڈیو بھی آپ تک ضرور پہنچائیں گے۔ بتاوائز تیرا سجدہ کدھر ہو، بتاوائز تیرا
جی یقیناً جتنے لوگوں نے یہ ساری خدمت سر انجام دی ہے، اپنی اس سارے کار خیر میں حصہ لیا، چار دیواری بنوائی ہے، یا جتنے لوگوں نے زمین اپنی جو ہے وہ ڈونیٹ کی ہے، ہم ان سب کے شکر گزار بھی ہیں اور تہ دل سے ان کے لیے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ پاک ان کی اس کاوش کو، اس کی محنت کو اپنی پاک بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے، اور اس کے صدقے میں ان کے جتنے بھی مرحومین ہیں اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے، اور اللہ تمام مسلمانوں کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور نیکیوں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس قبرستان میں جتنے بھی مرحومین مدفون ہیں اللہ ان سب کی بھی مغفرت فرمائے۔ تو آپ سب سے بھی یہی گزارش ہے کہ ان تمام برادران کے لیے ضرور دعا کیجیے گا جنہوں نے اس کار خیر میں حصہ لیا، کہ اللہ ان کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے، اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ چھوٹی سی کاوش، ہماری یہ محنت بہت پسند آئی ہوگی۔ ہم نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ قبرستان کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹس دیں گے، تو وہ اپڈیٹس آپ کے لیے حاضر ہیں جی۔ پچھلے کافی عرصے سے آپ جانتے ہیں کہ ہم ویڈیوز نہیں بنا پا رہے تھے، اس کے لیے کچھ مسائل تھے، کچھ پریشانیاں تھیں، جس کی وجہ سے وہ ساری ویڈیوز آپ کے لیے ہم اپڈیٹ نہیں کر پا رہے تھے۔ اسی دوران قبرستان کی یہ چار دیواری کا سارا کام مکمل ہوا، جو ایک ہمارا خواب تھا وہ خواب پورا ہوا ہے۔ تو اس کی ویڈیو ہم اس وقت تو نہیں بنا سکے جب یہ سارا کام چل رہا تھا، لیکن اب ہم چونکہ واپس آئے ہیں تو ہم نے سوچا کہ آپ کو اس کی کچھ نہ کچھ اپڈیٹ ضرور دینی چاہیے۔ یہ ہمارا وعدہ تھا۔ آپ کے ذہن میں یہ سوال آتا ہوگا کہ کیا ہم یہ کرنے میں کامیاب ہوئے یا نہیں، تو الحمدللہ جی یہ سلسلہ ہم مکمل کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، اور اب اس قبرستان کے گرد چار دیواری موجود ہے، یہ جانوروں سے محفوظ ہو گیا ہے، تو یہ ہمارے لیے ایک بڑی خوشی کی بات ہے۔ بتاوا عز تیرا سجدہ کدھر ہو، بتاوا عز تیرا سجدہ کدھر ہو، ثنا خوانی نبی کی عمر بھر ہو۔ آغا صاحب بہت اچھا کام ہو گیا، خانگاہ دا بہت اچھی چار دواری بن گئی ہے، جنازے گاہ بن گئی ہے، بڑا تعاون کیتا جے، بہت اچھیاں کوراں صفائیاں پہ کراندے ہو، دربار بابے کرم شاہ دا اچھا بن گیا ہے، بہت بندے خوش نے تواڈے تے، بنان والیاں تے خوش نے، کران والیاں تے خوش نے، صفائیاں پہ کراندے ہو، جنہاں پیسے لائے نے انہاں تے بھی اللہ کرم کرے، تے بہت اچھا کام ہویا خانگاہ دا، تے قاضیاں دا نام پیا بولدا، بہت اچھا کام ہے جی۔ سارے چاہیے اس دے نال تعاون کرنا، خانگاہ نال، مسجد نال، آغا صاحب نال تعاون کرنا چاہیے، جنہیں اچھا کام کرایا تے اچھا بندے انہاں یاد کر رہے نے، تے ایہو جے بندے نال تعاون کرنا چاہیے جڑا اچھا کام کرائے۔